15 अप्रैल 1492 लियोनार्डो डा विंची की पैदाइश का दिन और 2 मई 1519 तक वो दुनिया में रहा। ये साल आपने जहन में रखने, क्योंकि इस तारीख से आपको आगे की कहानी समझ आएगी। लियोनार्डो डा विंची ने अपना ज़्यादा वक्त नेचर को समझने में गुजारा था। वो अपने वालिदैन की शादी के बगैर ही पैदा हुआ था, जिसकी वजह से सोसाइटी में उसे किसी भी प्रेस्टिजियस एकेडमी में पढ़ने की इजाज़त नहीं थी। एक ऐसा नौजवान जो अपने हाल पर छोड़ दिया गया। 19 साल की उम्र तक वो कई शहरों और देहातों का सफ़र कर चुका था। वो नेचर की हर शय को स्टडी करता, मसलन पत्थरों को, पहाड़ों को, बहते पानी को। नेचर में उसकी दिलचस्पी का कोई सानी नहीं था। उसने अपनी तहरीरों में एक गार की दरियाफ्त का जिक्र किया, जिसके बारे में साइंसदानों का ख्याल है कि उसने 1480 के आसपास इस गार के मुतालिक लिखा था, और उसने ये जिक्र अपनी किताब कोडेक्स लेस्टर में किया था। ये किताब कोई आम किताब नहीं, बल्कि बहुत ही पुरअसरार और हैरत अंगेज उलूम से भरी पड़ी है। अगर मैं इस किताब पर ही बात करूं तो एक अलग वीडियो बन जाए। बदकिस्मती से इस गार की जगह आज तक नामालूम है, लेकिन इस गार में ऐसा खास क्या है? लियोनार्डो अपनी जिंदगी में 2 साल के लिए कहीं गायब हो चुका था, और साइंसदानों का मानना है कि वो उसी गार में लापता हो गया था जिसका जिक्र उसने अपनी किताब में किया। वो गार कोई आम सी छुपने की जगह नहीं थी, बल्कि किसी और दुनिया का पोर्टल था, जिसे साइंसदान सितारों की दुनिया का दरवाजा कहते, जहां से वो फ्यूचर की दुनिया को देख कर आया था। और इस बात में बहुत हद तक सच्चाई है। लियोनार्डो ने कुछ ऐसी तस्वीरें बनाकर दिखाई जो मुस्तकबिल की इन्वेंशंस थी, और मैंने शुरू में आपसे कहा था कि उसकी जिंदगी की डेट्स याद रखिएगा। 1492 से लेकर 1519 तक जदीद टेक्नोलॉजी का कोई तस्वुर तो बहुत दूर की बात है, बल्कि अगले 400 साल तक आज की दुनिया की जदीद टेक्नोलॉजी का कोई गुमान नहीं था। तो लियोनार्डो डा विंची को आखिर उन इजादात का इल्म कैसे हुआ? उसने अपनी पेंटिंग्स में रोबोट्स, हेलीकॉप्टर्स और जदीद हथियार बनाकर दिखाए, और ये सब यहाँ तक नहीं रुका, बल्कि जदीद मशीनें भी अपनी किताब में बनाई जो आज एग्जिस्ट करती हैं। उस दौर में इतना कुछ बनाकर दिखाना कोई मामूली बात नहीं, और अगर हम मान लेते हैं कि शायद उसके दिमाग में ऐसी इजादात आई हों, क्योंकि जाहिर सी बात है जिसने हेलीकॉप्टर और जदीद मशीनें इजाद की, उसके जहन में सबसे पहले इसका ख्याल आया होगा, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन उसकी पेंटिंग्स में छुपी मखलूक को देखकर यह बात रद्द हो जाती है कि उसने अपने दिमाग की क्रिएटिविटी को पेंटिंग्स में उतारा। और सबसे बड़ी बात, उसने यूएफओस तक अपनी किताब में बनाकर दिखाए हैं। मुमकिन है कि लियोनार्डो ने मुस्तकबिल देखा किसी एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल बीइंग की मदद से, जिनको वह अपनी पेंटिंग्स में छुपा छुपा कर बनाता था। जरा इस पेंटिंग को देखें। इस पेंटिंग के पीछे एक कहानी है। ईसाई अकीदे के मुताबिक हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बीबी मरियम अलैहिस्सलाम को बताया था कि नाउजुबिल्लाह आपने खुदा के बेटे को जन्म दिया है, और लियोनार्डो इस तस्वीर के जरिए बताने की कोशिश कर रहा है कि एक फरिश्ता मेरी माँ के पास भी आया था, जिसने मेरी पैदाइश की खुशखबरी दी और बताया कि मैं इंसानों के लिए एक तोहफा हूँ। साइंसदान समझते हैं कि लियोनार्डो के पीछे कोई बहुत ताकतवर एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल मखलूक थी, यानी एलियंस, जो उस पर यह एडवांस इल्म ट्रांसफ़र करते थे, और गैर ज़मीनी मखलूक़ात ने उसे ख़ास चुना था इंसानी नस्ल को एडवांस टेक्नोलॉजिकल इल्म पहुंचाने के लिए। लियोनार्डो की ज़िंदगी के आखिरी 16 साल सबसे ज़्यादा अहम है, जिसमें उसने एक पोर्ट्रेट बनाया जिसे द मोनालिसा कहते हैं। 1503 इटली में लियोनार्डो ने इस पोर्ट्रेट पर काम शुरू किया था। ये एक सिंपल सा पोर्ट्रेट नहीं है, बल्कि इसमें डायमेंशंस और मिस्ट्रीज छुपी हैं जो आज तक अनएक्सप्लेन्ड हैं। इस पोर्ट्रेट पर काम करने वाले शॉन रॉबर्ट्स, जो आर्ट हिस्ट्री के प्रोफेसर और पीएचडी हैं, वो कहते हैं कि मोनालिसा की स्माइल को सिर्फ एक आम सी मुस्कुराहट न समझे। लियोनार्डो अपनी पेंटिंग्स में एक टेक्निक इस्तेमाल करता था जिसे मिरर राइटिंग कहते हैं, और ये मिरर राइटिंग कैसे काम करती है आपको अभी समझ आ जाएगा। और वो मिरर रिफ्लेक्शंस के जरिए एक अननोन डायमेंशन को पेंटिंग्स में उतारता था। नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी बॉस्टन मैसाचुसेट्स में ग्राफिक डिजाइनर टेरेंस मेसन कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए लियोनार्डो के आर्ट वर्क से हिडन मैसेजेस को डीकोड करते,
وہ بتاتے ہیں کہ لیونارڈو انسانی آنکھ کے فنکشن کو بہت اچھے طریقے سے جانتا تھا۔ اسے پتا تھا کہ کس طرح ریفلیکشنز، ریفریکشنز اور آپٹکس انسانی آنکھ میں کام کرتے ہیں، خاص کر کے مرر ریفلیکشنز انسانی آنکھ پر کس طرح متاثر ہوتے ہیں، جبھی وہ اپنی پینٹنگز میں خفیہ چیزیں چھپا سکتا تھا۔ اور اسی مرر رائٹنگ ٹیکنیک کو استعمال کرتے ہوئے اس کے خفیہ پیغامات کو ڈی کوڈ کیا گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ مونا لیسا کی پینٹنگ میں ہینڈ پوزیشننگ بہت ہی کیلکولیٹڈ جیومیٹرک اینگلز اور ورٹیکل پوزیشن میں بنایا گیا ہے، جو سیدھا کسی اور ڈائمینشن، کسی اور مخلوق کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ اگر اس پینٹنگ کو ڈپلیکیٹ کر کے ایک ساتھ جوڑ دیں تو ایک ہیلمٹ شیپڈ مخلوق نظر آنے لگتی ہے، اور یہی میرر رائٹنگ ٹیکنیک ہے جس کو استعمال کر کے وہ چھپی چیزیں ظاہر ہو جاتی ہیں۔ اور بالکل اسی طرح کی مخلوق یا ایلین لیونارڈو کی دوسری مشہور پینٹنگ میں بھی دیکھی گئی ہیں، جس کا نام ورجن اینڈ چائلڈ وتھ سینٹ اینی ہے۔ ٹیرنس میسن نے اس پکچر کو بھی ڈپلیکیٹ کر کے ایک دوسرے کے اوپر رکھ کے کمبائن کیا تو کچھ ایسی مخلوق سامنے آئی جو ایک بچے کو اپنے اندر سایہ دے رہی ہے، اور یہ بچہ کوئی اور نہیں بلکہ لیونارڈو خود ہے، جس کو دیکھ کر میں تو خوف زدہ ہو گیا تھا، اور یقیناً آپ بھی خوف زدہ ہو گئے ہوں گے۔ انفیکٹ یہ گرافک ڈیزائنر کہتے ہیں کہ وہ خود بھی کافی خوف زدہ ہو گئے۔ یقین جانیے سائنسدان یہ دیکھ کر کافی شاکڈ ہو گئے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ لیونارڈو ڈا ونچی کا بہت گہرا تعلق تھا دوسری دنیا کی مخلوقات سے۔ یہ تو صرف شروعات ہے۔ ایم بوئس، فرانس، 1513۔ 61 سال کی عمر میں لیونارڈو اپنا ایک پورٹریٹ مکمل کرتا ہے جس میں ایک اینڈروجینیس فگر ہے، یعنی آدھا میل اور آدھی فیمیل۔ اس پکچر میں یہ آدھا میل اور آدھی فیمیل اپنی انگلی سے اوپر کی طرف اشارہ کر رہی ہے، لیکن اس پینٹنگ میں کچھ اس سے کہیں زیادہ پر اسرار چیز پوشیدہ ہے۔ ماہرین کے مطابق کینڈل لائٹ کی روشنی پڑنے سے پہلے آپ کو کچھ نظر نہیں آتا، اور جیسے ہی کینڈل لائٹ پینٹنگ کو ایلومینیٹ کرتی ہے تو آپ کو دونوں مرر پینٹنگز کو کمبائن کرتے ہی مڈل میں ایک خوفناک ایکسٹرا ٹیریسٹریل مخلوق صاف صاف دکھنے لگتی ہے۔ جان دا بیپٹسٹ اس پینٹنگ کے کیریکٹر کا نام ہے۔ وہ اپنی انگلی سے آسمانوں پر کسی اور ڈائمینشن کی طرف اشارہ کر رہی ہے، اس ڈائمینشن کی طرف جہاں وہ ایلین مخلوق رہتی ہے جو پینٹنگ کے بیچ میں نظر آ رہی ہے، اور وہ پیغام دے رہا ہے کہ وہ مخلوق اس دنیا سے ہے جس کو ہم نہیں جانتے، دا ان نون ڈائمینشن، وہ سورس جہاں سے اسے علمی حکمت حاصل ہوئی۔ ریسرچر جارج نوری کہتے ہیں کہ میرے خیال میں یہ چھپے ہوئے پیغامات اس وقت کے لوگوں کے لیے نہیں تھے بلکہ ہمارے زمانے کے لوگوں کے لیے ہیں۔ وہ اپنے آرٹ ورک کے ذریعے ہمیں دوسری کائناتوں اور دوسری مخلوقات کے وجود کا پیغام دے رہا ہے۔ ڈا ونچی وہ آرٹسٹ ہیں جس نے دنیا کو بتایا کہ آرٹ ایک ذریعہ ہے، ایک میڈیم ہے جو ایک عام انسان کو ہائر ڈائمینشنل بینگ سے کنیکٹ کرتا ہے، اور یہی وہ ذریعہ ہے جسے قدیم مصری بھی استعمال کرتے تھے۔ اس دنیا میں پھول کو فلاور آف لائف کہتے ہیں کیونکہ پھول کیلکولیٹڈ جیومیٹری کے تحت بنا ہوا ہے، اور یہی جیومیٹری کائنات کی ہر چیز میں اپلائی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، مثلا گیلیکسیز، اسٹارز، اور یہ سب ایک سینٹرل پاور کے گرد گھومنے پر مجبور ہیں جسے دا لا آف سینٹرل ٹینڈنسی کہتے ہیں، اور انسان کے وجود میں بھی یہی لا اپلائی ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ شاید آپ میں سے بہت لوگ اس کانسیپٹ کو جانتے ہوں گے۔ اور یونیورس کی یہ جیومیٹرک سائنس قدیم مصریوں کی عمارتوں میں بھی آپ کو دیکھنے کو ملے گی، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ لوگ کائنات کی بناوٹ اور اس کے بنیادی کانسیپٹ سے کس قدر واقف تھے، اور یہی جیومیٹری لیونارڈو کی پینٹنگز میں بھی استعمال کی گئی ہیں، جسے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ لوگ کائنات کو اس حد تک جانتے تھے جس حد تک میں اور آپ نہیں جانتے، جبھی وہ ہائر ڈائمینشنز تک رسائی حاصل کر پائے۔ میری ویڈیوز آپ کو کیسی لگتی ہیں؟ کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب کر کے مجھے سپورٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔